इज्जत माब आली मरतबत मोहम्मद आजम खान साहब, जिनके लिए मैंने काफ़ी पहले एक मुशायरे में कहा था कि लोग हुकूमतों के वज़ीर होते हैं, ये दिलों की हुकूमत के वज़ीर हैं और सदाबहार वज़ीर हैं। एक सियासतदान नहीं, एक मुफक्किर, एक दानिश्वर और इल्म दानिश पर अपनी जान कुर्बान करके पूरे हिंदुस्तान को मौलाना मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी का तोहफा देने वाली शख्सियत ये आज के मुशायरे का वकार है। मैं मुबारकबाद देता हूँ भाई शकील अहमद बबलू साहब को कि उन्होंने इस तारीखी मुशायरे और कवि सम्मेलन में मोहतरम आजम खान साहब को यहाँ जहमत देकर इस मुशायरे का वकार बुलंद किया है और इस मुशायरे को एक तारीखी हैसियत मिल गई है। वक्त बहुत हो चुका है, मैं आपके और शायरों के दरमियान एक पुल का काम करूंगा। ज्यादा गुफ्तगू मेरा मकसद नहीं, बस ये बताना है कि बनारस सिर्फ एक शहर नहीं है, बनारस अपने आप में एक तहजीब है, बनारस अपने आप में एक तारीख है। और मुझे ये अर्ज करने दीजिए कि वजीर मोहतरम ने जो यहाँ तकरीर की है उसका एक एक जुमला हिंदुस्तान की गंगा जमनी तहजीब का आईना है। हमारे शोराए कराम, हमारी मौजूद शायरात यहाँ मौजूद हैं, यहाँ सियासत और समाज के जिम्मेदार और खिदमतगार हजरात मौजूद हैं, आप मौजूद हैं। तो मुझे कहने दीजिए कि काम सब गैर जरूरी है जो सब करते हैं और हम कुछ नहीं करते हैं, गजब करते हैं। आपकी नजरों में सूरज की है जितनी अजमत, हम चरागों का भी उतना ही अदब करते हैं। दोस्तों, ये मुशायरा एक तारीखी मुशायरा हो जाएगा अगर थोड़ी सी जिम्मेदारी से क्या कह दिया, क्या कह दिया, मजा आ गया सर। जो आपने फरमाया हमारे लिए सूरज अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है, हमसे ज्यादा सूरज की अहमियत कौन जानेगा। बिला शुबा। और देखिए मोहतरम वजीर मोहतरम ने करम फरमाया, तशरीफ ले आए, तो मुझे ये भी अर्ज करने दीजिए कि आगही और साफ और किरदार का है दोस्तों, चंद फिक्रों में कोई इजहार कर सकता नहीं, फिर भी दो लफ्जों में सुनिए एक मुकम्मल गुफ्तगू कोई आजम को पसेदीवार कर सकता है। हमारे कायद अहद हाजिर में हमारी खुशकिस्मती कि हमें ऐसे कायद की सरबराही हासिल हुई है। बस मैं यह करूँगा कि फहरिस्त शायरों की बहुत तवील है और रात बहुत छोटी है। शायर हजरात अपनी जिम्मेदारी को समझेंगे, अपना मुंतखब कलाम आपकी खिदमत में पेश करेंगे। आपको सिर्फ अपनी मोहब्बतों को और अदबी ज़ौक़ को काबू में रखना है, फरमाइशों को काबू में रखना है, मुशायरा कैसे सुनना है ये बात भी हमारे इज्जतमाब वज़ीर मोहतरम ने आपको बता दी। तो मैं ये चाहता हूँ कि अब आपके इंतज़ार को मज़ीद तबारक न दी जाए, यहीं से मुशायरे का आगाज़ करते हैं। हमारी रिवायत है कि हम जब भी कोई अदबी और तहजीबी महफिल मुनक़िद करते हैं तो सबसे पहले सरकार मदीना की बारगाह में सलाम पेश करते हैं। और इज्जत महाब वज़ीर मोहतरम, मैं तो आपके मदाहों में बहुत पहले से हूँ, लेकिन अभी पिछले हफ्ते बनारस वालों हमारे वज़ीर मोहतरम ने उम्रा अदा किया है और मक्का मुअज़्ज़मा और मदीना मुनव्वरा में हाज़िरी दी है। एक बार आपकी रूहानी सरबुलंदी के लिए आप तालियों की गूंज पैदा करें ताकि मालूम हो कि बनारस सिर्फ मुशायरा नहीं सुन रहा है, नाते पाक से मुशायरे का आगाज नहीं हो रहा है, बनारस शहंशाह मदीना की खिदमत में सलाम पेश कर रहा है। नाते पाक पढ़ना
مشاعرے میں ہر شاعر کے لیے بڑی سعادت کی بات ہوتی ہے، بڑی عظمت کی بات ہوتی ہے، اور میں نے اپنی فہرست پر نظر ڈالی تو میں محترم عقیل نعمانی کے نام پر رک گیا۔ عقیل صاحب بنارس کئی بار تشریف لائے ہیں، غزل کے بہترین شاعر، دل کو جگمگاتی ہوئی نعت کہنے والے شاعر۔ تو میں یہ چاہتا ہوں کہ آج کے مشاعرے کا نغماتی آغاز نعت سرور کائنات کے ذریعے جناب عقیل نعمانی فرمائیں۔ میں دعوت دے رہا ہوں، تشریف لائیے اور سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں سلام پیش کیجیے سب شاعروں کا، وزیر محترم کا اور شہر بنارس۔ محترم حضرات، نعت پاک کا مسئلہ پیش کر رہا ہوں۔ میری خواہش یہ ہے کہ یہیں سے مشاعرے کا ماحول بنا دیجیے۔ بہت انتظار کیا آپ نے، مطلب بنے گا۔ آپ انتظام مت کریے بیٹھے بیٹھے، اب پہلے دیجیے۔ ارشاد۔ بیٹھ کر دیکھ لے سرکار کے دیوانوں میں، تھوڑا سا والیوم بڑھوائیے۔ بیٹھ کر دیکھ لے سرکار کے دیوانوں میں، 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 پھول کھل جائیں گے دنیا تیرے ویرانوں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ رد عمل نہیں آیا آپ کا، جبکہ اگر آپ خالی سبحان اللہ بھی کہہ دیتے تو آپ کو بھی ثواب ہوتا اور مجھے بھی حوصلہ مل جاتا ہے۔ بیٹھ کر دیکھ لے، بیٹھ کر دیکھ لے سرکار کے دیوانوں میں، پھول کھل جائیں گے دنیا تیرے ویرانوں میں۔ سبحان اللہ۔ شعر پیش کرتا ہوں۔ آپ کے عشق کی پتوار میسر ہے جنہیں، آپ کے عشق کی پتوار میسر ہے جنہیں، آپ کے عشق کی پتوار میسر ہے جنہیں، کیا کہنا؟ کشتیاں لے کے اتر جاتے ہیں طوفانوں میں۔ کیا کہنا ہے؟ واہ واہ واہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آپ کے عشق کی پتوار میسر ہے جنہیں، کشتیاں لے کے اتر جاتے ہیں طوفانوں میں۔ واہ واہ واہ۔ ساتھ ہو جوش عقیدت کے اگر شوق عمل، کیا کہنا ہے؟ واہ واہ واہ۔ ساتھ ہو جوش عقیدت کے اگر شوق عمل، ساتھ ہو جوش عقیدت کے اگر شوق عمل، زلزلے آنے لگے ظلم کے ایوانوں میں۔ واہ واہ واہ، واہ واہ واہ۔ ساتھ ہو جوش عقیدت کے اگر شوق عمل، زلزلے آنے لگے ظلم کے ایوانوں میں۔ واہ واہ واہ۔ آخری شعر پیش کرتا ہوں میرا بھائی، ارشاد۔ ایک پیغام کے طور پر قبول فرمائیں۔ ایک ہی شمع رسالت سے ہے نسبت سب کو، کیا کہنا ہے؟ واہ واہ واہ۔ ایک ہی شمع رسالت سے ہے ایک نسبت سب کو، ہی شمع رسالت سے ہے نسبت سب کو،
اختلافات ہیں پھر کس لیے پروانوں واہ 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 کیا اختلافات ہیں پھر کس لیے پروانوں بیٹھ کر دیکھ لے سرکار کے دیوانوں میں واہ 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 پھول کھل جائیں گے دنیا تیرے ویرانوں میں واہ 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 بہت شکریہ واہ واہ واہ